वालेकुम, मैं हूं सुभान खान मियो, दियो खुर्दों कला लाहौर से। हमारा दर्द इंसानियत यूट्यूब चैनल है। इस चैनल पर गरीब मजलूम आवाम की आवाज़ बुलंद की जाती है। इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें। इस चैनल पर 2 ब्लॉग रोज़ाना बनाए जाते हैं। इसे लाइक करने से, सब्सक्राइब करने से, शेयर करने से दर्द इंसानियत यूट्यूब चैनल की रहनुमाई होती है। तो इसे लाइक करना, सब्सक्राइब करना, शेयर करना ना भूलें। मेरे काबिल एहतराम पाकिस्तान के हुक्मरानों और फ़ौज के जनरल साहिबान, जो भी ओहदेदार हैं, सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मती हैं और सब ने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़ा है। और जो कुर्सियों पर बैठता है अपनी ड्यूटियां सरअंजाम देने के लिए, वो भी हलफ देकर बैठता है। अब हमारे मुल्क पाकिस्तान में जो कुछ भी किया जा रहा है, कोई सच्चा, कोई ईमानदार ऑफिसर है और वो किसी मुल्क को नुकसान वाले जगह को पकड़ लेता है और वहाँ करप्शन होती है, तो उसे नौकरी से भी बरतरफ कर दिया जाता है कि इसने हमारा राज खोल दिया। हम तो शुरू से ये करप्शन करते चले आ रहे हैं, जिसमें तमाम हाई अफसरान उसको खाते हैं और लूटते हैं। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अकीदा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कलमा पढ़कर फिर ड्यूटियों का सरअंजाम देना और फिर उसमें मुनाफकत इस्तेमाल करनी और हक़ को हक़ ना समझना और गरीब मजलूम आवाम को और मुल्क को मकरूज करना, ये कितनी बड़ी मुनाफकत है। तो ये मुनाफकत जो है, ये नाइंसाफ़ी ने पैदा की है कि हमारे जो ओहदेदार हैं उनके अंदर से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी निकल चुकी है और दौलत कमाना हक़ बन गया है। तो हक़ दौलत कमाना नहीं है, दौलत तो फिर भी मिल जाएगी। ये दौलत है जौन सी, अगर ये करप्शन ना हो और ये मेरिट पर अच्छा तरीके से ड्यूटियां सरअंजाम देवें और मुल्क में करप्शन ना की जाए, तो ट्रिपल तनख्वाह भी इनको दे दी जाए तो फिर भी बारे में है। और करप्शन है जौन सी, वो मुल्क को नुकसान कर रही है। तो ये करप्शन है जौन सी, ये अकीदा है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को छोड़ने का। क्योंकि जैसे अमेरिका दुनिया में फ़िरौन बना पड़ा है और सबको पता है कि मुसलमान मुल्कों पर झूठे बहतान लगाए और उन पर जंग मुसल्लत की और मुसलमान ही उनके इत्तेहादी बने और उसी जायदाद को वो फ़रोख्त कर रहा है और उसी जायदाद के ज़रिए हमारे फ़लस्तीनियों का खून बहा रहा है। तो हमारे अंदर ये गैरत तो नहीं है ना, हमारे ओहदेदारों के अंदर, कि ये अमेरिका क्या कर रहा है और ये क्या सब ने देखा है और सबको पता है कि उसने तमाम झूठे बहतान लगाए। तो अब ये फ़लस्तीनी है, वो अपना मुल्क बनाना और बना पड़ा है, लेकिन उसमें अमेरिका रुकावट बना पड़ा है और इसराइल को सपोर्ट कर रहा है, जो नाजायज़ औलाद है। तो उसको चंद जो मुमालिक हैं, मुल्क हैं, वो सपोर्ट कर रहे हैं इसको, फ़लस्तीन को, बाकी मतलब है कोई सपोर्ट नहीं कर रहा। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी
کو پہچاننا بہت ضروری ہے، اس کے بغیر دنیا میں امن نہیں ہے۔ تو امن ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اور اس کی قرآن پاک میں ہے۔ اس کو فالو جب کیا جائے گا جب علماء دین کے کنفرم ادارے بنائیں گے، تو پھر یہ جیلوں میں جانے سے بھی بچ جائیں گے، اور غریب مظلوم عوام بھی جیلوں میں نہیں جائے گی۔ غیر قانونی جو جائے گا قانون کے مطابق جائے گا، اور حکمران بھی قانون کے مطابق جائے گا، غیر قانون نہیں جائے گا۔ آج جو احتساب ہوا پاکستان میں وہ غیر آئینی ہوا، کسی کو کچھ نہیں ملا، ملک کو تو کوئی فائدہ دیا ہی نہیں، اپنے اپنے پیٹ بھرے سب نے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو پہچاننا بہت ضروری ہے۔ تو ہمارے حکمران آج وقت ہے موت سے پہلے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں اور علماء دین کے کنفرم ادارے بنائیں، کیونکہ علماء دین کے کنفرم ادارے بنانے سے اور ان کی مشاورت سے حکومت ہوگی تو پاکستان میں کیا دنیا میں امن ہو جائے گا، اور پاکستان دنیا میں پہلے نمبر پر آئے گا ایمانداری میں اور انصاف کرنے میں۔ تو یہ جب ہوگا جب ہمارے علماء دین کو استعمال کریں گے حکومت چلانے میں، تو جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی قرآن پاک کے بانی ہیں اور اس کو تربیت دیتے ہیں قرآن پاک کو، اور اس کی تعلیم دیتے ہیں، تو آپ جو حکمران یا فوج کا جنرل یا عدلیہ یا انتظامیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو نہیں اپنا رہی اور امریکہ کی پالیسی کو اختیار کرتی ہے، تو امریکہ کی پالیسی تو ہے یزید کی، نمرود کی، فرعون کی، ابلیس کی۔ تو اس کی پالیسی کو اختیار کیا تو پھر تو جہنم واصل ہی ہونا پڑے گا۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی سب سے عزیز ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا بتایا ہوا طریقہ یہ دنیا کو، انسانیت کو جینے کا حق دیتا ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنائیں اور علماء دین کے کنفرم ادارے بنائیں چاروں صوبوں میں، اور ان کی مشاورت سے حکومت کریں، اور یہ اپنا احتساب کر بھی دیں گے علماء دین، اور جتنے بھی عہدیدار ہیں سب کا احتساب کروانا بہت ضروری ہے، کیونکہ ملک میں کرپشن ختم نہیں ہو رہی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو اپنانا بہت ضروری ہے، کیونکہ موت کے بعد دو ہی راستے ہیں، ایک جنت کا ہے اور ایک جہنم کا ہے۔ تو جہنم کے راستے سے پناہ مانگے، جنت کے راستے کو اختیار کریں، یہ ہماری دردمندانہ درخواست ہے۔ السلام علیکم۔